अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यहाँ से जो हमारा आज सबक शुरू हो रहा है, आप ये कह सकते हैं कि सूरह बकरा का जो असल मौजू बनी इसराइल है, आज वहाँ से उनको मुखातिब करके जो है वो शुरू किया जा रहा है। इससे पहले सिर्फ इब्तिदा में अल्लाह ताला ने अपनी तमहीद जो है वो बांधी थी। अल्लाह ताला ने अपनी तमाम स्कीम को पेश किया। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को और यहूद और नसारा को मुखातिब करके कुछ उसूली बातें जो हैं वो बयान की। लेकिन यहाँ से अब ख़ास तौर पे बनी इसराइल को मुखातिब करके अल्लाह ताला ने अब उनको उनकी आगे अल्लाह ताला इस पूरी सूरत में उनके सामने एक चार्ज शीट जो है वो पेश करेंगे। उनको बताया जाएगा कि किस वजह से उनसे उनको जो अल्लाह ताला ने, हम इस सूरत के आगाज़ में ही देखेंगे कि अल्लाह ताला ने उनको उनकी नेमतों का इज़हार करने के बाद जो है, अल्लाह ताला ने उनको इस बात पे का इकरार किया कि देखो, तुम लोगों को चाहिए ये था कि तुम जो थे सबसे पहले मुसलमान बनते, तुम लोग सबसे पहले इस किताब के ऊपर ईमान लेकर आते। लेकिन उसके बरक्स तुम्हारे पर जितना मैंने अपना इनाम और कराम किए, उसके बरक्स तुम लोगों का क्या रवैया था? तो हम यहाँ से अपने आज के सबक को शुरू करते हैं। या बनी इसराइल, या बनी, ए औलाद इसराइल, ए औलाद याकूब। इब्रानी ज़ुबान में ईल जो है वो अल्लाह ताला के नाम, जैसे अरबिक में अल्लाह कहा जाता है, इब्रानी में ईल कहा जाता है। तो या बनी, यानी कि हम अरबिक में जिस तरह से अब्दुल्लाह कहा कहते हैं, इसी तरीके से या बनी ए औलादी इसराइल, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का जो लक़ब था कि अल्लाह का बंदा, इसराइल के अल्लाह के बंदे। तो उनको हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से, क्योंकि पूरी की पूरी औलाद याकूब जो है, उनको अल्लाह ताला ने चुना था। और उनको उनके ऊपर ये नेमत की गई थी सबसे पहले कि उनको, इससे पहले खास पैगंबरों को चुना जाता था, लेकिन यहाँ से पूरी की पूरी उम्मत को चुनकर अल्लाह ताला ने वही दर्जा जो पैगंबरों को दिया जाता था, जो ज़िम्मेदारी दी जाती थी, वो पूरी उम्मत को दे दी गई थी। तो अब अल्लाह ताला ने कहा कि या बनी इस्राईल, ए औलाद याकूब, उज़्कुरू, तुम ज़िक्र करो नेमतिया, मेरी उस नेमत का, अल्लती जो कि अनअमतु, मैंने इनाम की थी तुम पर, अलैकुम तुम्हें, व ऊफू, और पूरा करो, बि अहदी, मेरा वादा, ऊफी, मैं पूरा करूँगा, बि अहदिकुम, तुम्हारा वादा, व इयाया, और मुझी से फरहबून, बस तुम डरो। अब उनको इस बात का इकरार कराया कि देखो ए बनी इसराइल, मैंने तुम्हारे पर जो-जो नेमतें की हैं, जो-जो इनाम कराम किया, मैंने तुमको तमाम जहान वालों पे फ़ज़ीलत बख्शी तुम लोगों को। मैंने तुमको जो है अपनी बेहतरीन उम्मत करार दिया। मैंने तुम्हारे पे अपने बहुत सारे इनाम कराम किए, मनो-सलवा भेजा, फ़िरौन से निजात दिलाई। और हम अब पूरी यहाँ से तारीख़ जो है बनी इसराइल की, वो हम अब पढ़ना शुरू करेंगे। जिसमें अल्लाह ताला ने इन लोगों को मुख़्तलिफ़ अंदाज़ में ये चार्ज शीट पेश की। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारा तो काम ये था कि जब तुम लोग जो थे, वो तो ऊफ़ू बि अहदी, कि तुम लोग जो थे वो पूरा करते मेरे साथ जो तुम लोगों ने अहद किया था। और उसके बाद मैं अपने अहद को तुम्हारे साथ जो है वो पूरा करता, जो मेरा एक तरीक़ेकार है, जिसमें अल्लाह ताला कुरान पाक में हमें कहते हैं कि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, मेरा तुम ज़िक्र करो फिर मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। और अल्लाह ताला ने कहा कि और या, और तुम्हें तो ये चाहिए था कि फ़रहबून, कि तुम सबसे ज़्यादा मुझसे डरने वाले बनते और तुम मुझ ही से डरते। लेकिन तुम लोगों ने इसके बरक्स जो है वो क्या किया कि तुम लोग जो है वो अना और बुग़्ज़ के अंदर आ गए। तुम लोग जो है वो यहाँ पर सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले नहीं बने। के बाद अल्लाह ताला कहते हैं व आमिनो, और तुम ईमान लाओ, बिमा, उस पर जो अनज़लतु, मैंने नाज़िल किया, मुसद्दिकन, तस्दीक करने वाला, लिमा, उसके लिए जो माअकुम, तुम्हारे पास है। वला, और ना तकूनु, तुम हो जाओ, अव्वला, अव्वल, काफ़िरिन, इनकार करने वाले भी इसके। वला, और ना तशतरू, तुम मोल लो या अविज़ ना लो, भी आयाती, मेरी आयात, समनन, कीमत, कलीलन, थोड़ी, व इयाया, और मुझ ही से, फत्तकून, डरो तुम। अब अल्लाह ताला ने कहा कि तुम लोगों को तो चाहिए था कि तुम ईमान लाते। वो आमिनू, किस चीज़ पर? बिमा, उस पर जो अंज़लतु, जो मैंने नाज़िल किया था, जो मैं ये कुरान नाज़िल कर रहा हूँ, ये तो मुसद्दिकन, तस्दीक करने वाला है, लिमा, उसकी जो माअकुम, तुम्हारे पास है।
यानी कि उसी तौरात में जो तुम्हारे पास ये बात बयान की गई है और तुमको ये कहा गया है कि देखो हम ये बात पढ़ चुके हैं कि तौरात में अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो रवायात उसमें बयान की थी कि जी तुम्हारे भाइयों में से एक भाई में आने वाले पैगंबर होंगे जिनके मुंह में मेरा कलाम जो है वो डाला जाएगा, जो मेरा नाम लेकर जो है वो शुरू करेंगे। तो ये तमाम की तमाम निशानियां जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये पूरी हो गई तो तुमको तो सबसे पहले जो है, क्योंकि तुम्हें इससे पहले हम अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को यह कहा था कि अब जब जब मैं तुम्हारे मेरे पास नबी भेजूंगा और वो जो तुम्हारे पास हदायत लेकर आए तो तुमने उस हदायत को कबूल करना है। और अब तो कुरान पाक की सूरत में खुद ब खुद एक मुकम्मल हदायतनामा जो है वो सामने आ गया है, जिसमें उन जो कि उनके कलाम की तस्दीक कर रहा था और वो ये बता रहा था कि असल हदायत जो है वो ये कुरान है, हक और बातिल को परखने की कसौटी ये कुरान है, और अल फुरकान के ऊपर जो ईमान लेकर आएगा वो कामयाबी हासिल कर लेगा। और उसके बरक्स उनका तरीके क्या हुआ कि वला और ना तकून तुम हो अव्वला, पहले काफिर इनकार करने वाले भी इसके, और तुम तो हो गए उसके पहले इनकार, इनके तुम्हें तो सबसे पहले इस इस्लाम को कबूल करना चाहिए था, इस कुरान पर ईमान लेके आना चाहिए था, लेकिन तुम ही सबसे पहले उसके इनकार करने वाले बन गए। वला और ना तशतरू, और तुम ना मोल लो भी आयाती, मेरी आयात को, मेरी निशानियों को, समनन कीमत कलीलन थोड़ी, या और मुझी से फतकून तुम डरो। वला और ना तलबिसू, तुम न मिलाओ अल हक का हक को बिल बातिल, बातिल के साथ, व तक तुम, और न छुपाओ अल हक का हक व अंतुम, जबकि तुम तालमून, तुम जानते हो। क्योंकि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वला तलबिसू, और तुम न मिलाओ अल हक का हक को बिल बातिल, बातिल के साथ, व तक तुम, और जबकि तुम छुपाते हो अल हक का हक को, व अंतुम, और हो तुम तालमून, इस बात का इल्म रखते हो। यानी कि अल्लाह ताला ने इनके सामने ये चार्जशीट पेश की कि तुम पहचान चुके हो। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बताया कि ये लोग हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते थे कि जैसे ये अपने बेटों को पहचानते हैं। उनके सामने ये हक वाजे हो चुका था कि ये वही आखिरी पैगंबर है जिसका जिक्र उनकी किताबों में किया गया है, और अब ये इस हक को छुपाने के लिए हर तरह के हरबे इस्तेमाल करने लगे हैं। जिस तरह से इन्होंने तौरात से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ताल्लुक को खत्म किया, जिस तरह से मक्का और हजरत मरवा पहाड़ी उसका ताल्लुक जो बाइबल में तौरात में मौजूद था, उन तमाम बातों को इन्होंने छुपा दिया कि कहीं से भी ये ताल्लुक जो है वो बाकी ना रहे। तो अब अल्लाह ताला ने कहा कि तुम वला ना तलबिसू, तुम ना मिलाओ, तुम मिलाओ हक का हक को बिल बातिल, बातिल के साथ, और वह तक तुम, और तुम छुपाते हो, और तुम अल हक का हक को, व अन तुम, जबकि हो तुम तालमून, तुम इस बात को जानते हो। वकीमू, और कायम करो सलाता, नमाज, व आतू, और अदा करो ज़कात, ज़कात, वरकाऊ, और रुकू करो मा साथ अर्राकीन, रुकू करने वालों को। यहाँ पे आप ये देखिएगा कि अल्लाह ताला ने इन लोगों को अब जिस बात की सबसे पहले पहले इनको कहा कि तुम लोग अकीम सलात की नमाज को कायम करो, वातो जक़ात, और अदा करो जक़ात, वरकऊ, और रुकू करो मा साथ अर्राकीन, रुकू करने वालों के लिए। अब इस बात से हमें एक बात तो ये पता है कि बाज लोग जो ये क्लेम करते हैं कि नमाज जो है उसके बारे में कुरान पाक में उसका तरीका नहीं बताया गया, उसका कुछ जिक्र जो है नमाज का मुकम्मल वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि कुरान पाक जो है वो दीन की आखिरी किताब है। नमाज इससे पहले तमाम अल्लाह ताला की शरीयतों में पढ़ी जा रही थी। अल्लाह ताला का जो दीन है, जो इस्लाम दीन है, हज़रत आदम से लेके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक ही दीन है। और ख़ास तौर पे जो शरीयत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दी गई थी, वही शरीयत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। और उस पर अब अल्लाह ताला ने इन लोगों को मुखातिब करते हुए बनी इसराइल को कहा कि तुम वाक़िमुस सलात, और नमाज को कायम करो, व आतू, और अदा करो ज़कात, ज़कात, जो इसको भुला चुके थे। और ख़ास तौर पे ये अपनी नमाज़ों में रुकू जो है उसको इन्होंने छोड़ दिया था, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने कहा कि वर्कऊ, और रुकू करो मा साथ अर्राकीन, रुकू करने वालों के। अतामुरून अन्नासा, क्या तुम हुक्म देते हो अन्नासा, लोगों को, बिल बिर्रि, नेकी का, व तनसौना, और तुम भूल जाते हो अनफुसकुम, अपने आप को, वान तुम, हालांकि तुम ततलूना, तुम पढ़ने वाले हो, अल किताब, किताब के, अफला, क्या पस नहीं ताकिलून, तुम अकल रखते हो। अब आप यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को मुखातिब करते हुए खास तौर पे, क्योंकि बनी इसराइल एक मक्का और मदीना के अंदर जो जितने भी यहूद मौजूद थे, तो वो लोग बहुत पढ़े लिखे तस्वुर किए जाते थे, उनके अंदर उलमा मौजूद थे। वो एक जाहिर बात है, एक तमाम उनके पीछे एक तारीख जो है वो मौजूद थी, और जिस तरह से यहाँ से उनको खिताब किया जा रहा है, बिल्कुल ऐसे ही खिताब किया जा रहा है कि वो तमाम लोग अपनी तारीख को जानते हैं। कि जैसे अगर आज मुसलमानों को ये कहा जाए कि किस तरीके से मुसलमानों ने करतबा में क्या कुछ किया, किस तरह से दुनिया में मुसलमानों को अगर यह कहा जाए कि 1000 साल तुर्क हुकूमत जो है वो किस तरह से कायम रही, अब्बासी हुकूमत किस तरह से कायम रही, किस तरह से हम ये जानते हैं कि सब मुसलमान जो है
وہ بنو امیہ کی تاریخ سے ان کو علم ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بھی اسی طرح سے کہا کہ کیا تم لوگ جو ہو، تم لوگ حکم دیتے ہو نا سے لوگوں کو بالبر نیکی کا، جبکہ تم بھول جاتے ہو انفسکم اپنے آپ کو، وانتم جبکہ وانتم اور ہو تم تتلون الکتاب، تم تو اللہ کی کتاب کو پڑھنے والے تھے، افلا تعقلون، کیا پس نہیں تم عقل رکھتے؟ اور اسی بات کو آج کے مسلمان اگر دیکھیں تو خاص طور پہ وہ علماء جو اللہ کی کتاب کے نام لیوا ہیں، جو اللہ کی کتاب کی تعلیم دیتے ہیں، ان لوگوں کو کہ وہ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر اگر ان کے سامنے کہیں پر کوئی بات آئے گی اور وہ حق بات نہیں کہیں گے تو اس سے اللہ تعالیٰ اسی طرح مخاطب کریں گے کہ افلا، کہ تم اس بات پہ افلا کیا پس نہیں تاقلون، تم عقل رکھتے ہیں، یعنی کہ وانتم تتلون الکتاب، جبکہ تم جو ہو وہ کتاب کی تلاوت کرتے ہو۔ کہ ہم آج کے دور میں بہت سارے مسلمان علماء کو بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں بہت سارے ایسے کچھ قوانین بن گئے، معاشرے میں کچھ ایسے رسم و رواج جو ہیں وہ قائم ہو گئے کہ جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ علماء اپنے کچھ ذاتی مفاد کی خاطر اس کے اوپر آواز جو ہے وہ نہیں اٹھاتے۔ ہم جب قرآن پاک پڑھیں گے تو گاہے بگائے ایسی بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے کھل کر واضح ہو جائیں گی کہ اصل دین کیا ہے، اصل اسلام کیا ہے، حق اور باطل کو پرکھنے کی کسوٹی جو ہے قرآن، وہ ہر بات کو ہمارے سامنے بالکل عیاں کر دے گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے اسی اس پہ کہا ہے کہ جب تمہارے سامنے حق آئے تو اب ایک عالم کا کام یہ ہوگا جو دین کو جاننے والا، اللہ کی کتاب کو جاننے والا ہے، کہ وہ حق کا ساتھ دے، اپنے ذاتی مفاد کو نہ دیکھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وَاسْتَعِینُوا، اور تم مدد مانگو بالصبر، صبر کے ساتھ، وَالصَّلَاۃ، اور نماز کے ساتھ۔ یہ بہت ہی خوبصورت آیت ہے۔ وَإِنَّهَا، اور بے شک وہ لَكَبِیرَةٌ، کہ ضرور وہ بڑی بڑی چیز ہے، دشوار چیز ہے، الا مگر علا پر الخاشعین، جو عاجزی کرنے والے ہیں، خشوع خضوع کے ساتھ پڑھنے والے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو تم لوگ مدد مانگو صبر کے ساتھ، والصلاۃ، اور نماز کے ساتھ، کہ یہ وہ طریقہ کار ہے کہ جب بھی انسان کے اوپر کوئی تکلیف اور کوئی مشکل آئے تو اس پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بات طریقہ بتا دیا ہے کہ پہلے تو اس پہ صبر کرنا ہے، اور اس کے بعد اللہ کے آگے 2 رکعت نماز حاجت پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے مسئلے کو پیش کر دیں، اللہ تعالیٰ سے رہنمائی حاصل کریں۔ اور جو نماز ہم جب پڑھتے ہیں تو اصل میں وہی نماز جو ہے وہ ہم کو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیتی ہے۔ وہی نماز جو ہے، اس نماز میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ اپنے کانوں کو لگا کر ہم یہ عہد لکھتے ہیں کہ ہم اللہ کے دربار میں داخل ہو گئے۔ اس کے بعد ہم اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، اس کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، جس میں ہم پھر اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی بات کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہم کو سیدھا راستہ دکھا دے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں۔ آپ میرا سورہ فاتحہ کا لیکچر جو ہے آپ ضرور وہ جا کے، جن لوگوں نے نہیں سنا تو وہ لیکچر اپلوڈ ہے ہماری اسی پلے لسٹ کے اندر، آپ اس کو جا کے سورہ فاتحہ کو سنیں، وہاں پہ آپ کو بہت ساری ڈیٹیلز جو ہیں وہ وہاں پہ آپ کو پتہ چلیں گی اس پر۔ وَإِنَّهَا، اور بے شک وہ لَكَبِیرَةٌ، اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ یقیناً نماز جو ہے وہ ایک مشکل چیز ہے، لیکن الا سوائے علی الخاشعین، کہ جو لوگ خشوع و خضوع کے ساتھ اور عاجزی کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، ان کے لیے یہ نماز جو ہے یہ کبھی بھی دشوار نہیں ہوتی، ان کے لیے تو یہ ایک زندگی کا حصہ بن جاتی ہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی نماز کو آسان کر دیتا ہے۔ اور یہ چیز واقعی حقیقت ہے کہ جو لوگ 5 وقت کے نمازی ہیں، آپ دیکھیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی رحمت میں لے لیتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اپنے فرشتوں کو مقرر کر دیتے ہیں۔ ایک نماز جو ہے وہ دوسری نماز کے درمیان میں جو گناہ ہوتے ہیں ان کو بخش دیتی ہے۔ ایک نماز جو ہے جب ہم اللہ تعالیٰ سے اس میں خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ میرا بندہ جب مجھے پکارتا ہے تو میں تو اس کے قریب ہی ہوں، اور میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ بس میرے بندوں کو چاہیے کہ وہ میرے سامنے میرے سامنے شکر ادا کریں اور ناشکری نہ کریں۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ الذین، وہ لوگ یا ظنون، وہ جو گمان کرتے ہیں یا یقین رکھتے ہیں، انہم، کہ وہ ملاقو، کہ وہ ملاقات کرنے والے ہیں، ربہم، اپنے رب کے، وانہم، اور یہ کہ وہ الیہ، اسی کی طرف، راجعون، رجوع کرنے والے ہیں۔ یعنی کہ یہ تمام جو باتیں ابھی ہم نے پیچھے پڑھی ہیں، اصل میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ جو اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں، جو اللہ سے ملاقات پہ یقین رکھنے والے ہیں، وہ لوگ جو ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے جو جب مدد مانگتے ہیں تو صبر اور نماز کے ساتھ مانگتے ہیں، اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع لے کر آتے ہیں، وانہم، اور یہ کہ وہ الیہ، اسی کی طرف، راجعون، اور وہ اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہاں تک خطاب کرنے کے بعد اس کے بعد دوبارہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بنی اسرائیل کو مخاطب کرتے ہیں، اور ان کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ یا بنی اسرائیل، اے اولاد یعقوب، اذکروا، تم ذکر کرو، نعمتی، میری نعمت، التی، جو انعمت، میں نے تم پر انعام کیا، علیکم، تم پر، وانی، اور یہ کہ میں فضلتکم، اور میں نے تم کو فضیلت دی، علی العالمین، تمام جہان والوں۔ یہ وہی سلسلہ کلام چل رہا ہے جو اس سے پہلے رکوع میں ہم نے دیکھا، اور دوبارہ سے اللہ تعالیٰ نے اسی انداز سے ان آیات کا آغاز کیا، اور اسی خطابت میں اللہ تعالیٰ نے اب ان کو یاد دہانی کرائی بنی اسرائیل کو کہ جو میں نے تم کو فضیلت دی تھی تمام جہان والوں میں، تمہارا تو یہ کام تھا کہ تم سب سے پہلے مسلمان بنتے، اور وتقو، اور تم ڈرو، یومن، اس دن سے، لا نہیں تجزی، کہ جس دن نہ بدلہ
بنے گا والا یوم الدین لا نہیں تجزی کہ کوئی کام آنے والا کوئی بدلہ دینے والا نفس کوئی نفس ان سے نفس کسی اور کے بدلے میں کوئی شخص کوئی عمل نہیں دے سکتا شیئن کچھ بھی ولا اور نہ یقبلو قبول کی جائے گی منہا اس سے شفاعت کوئی سفارش والا اور نہ یؤخذو اور نہ ہی لیا جائے گا منہ اس سے عدل کوئی معاوضہ ولا اور نہ ہم وہ ینصرون اور نہ ہی اس کی کوئی مدد کی جائے گی اب اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بات کی یاد دہانی کرا دی کہ دیکھو تم لوگ تو اصل میں اللہ سے ملاقات کرنے والے لوگوں میں نے تم کو بہترین امت چنا تھا میں نے تمہیں ایک وہ ذمہ داری دی تھی جو میں اپنے پیغمبروں کو دیتا ہوں میں نے تمہیں اپنے بہترین امت قرار دیا تھا اور اس کے بعد تم لوگوں نے جو ہے جب میں نے تمہیں قرآن بھیجا اپنے آخری پیغمبر کو بھیجا اور تم نے ان کو انکار کر دیا تم پہلے انکار کرنے والے ہو گئے تو اب تم ڈرو یومن اس دن سے کہ لا تجزی نفس عن نفس جس دن نہ کوئی بدلہ دیا جائے گا کسی شخص کو کسی نفس کو عن نفس کسی کوئی نفس کوئی انسان کسی انسان کا کوئی بدلہ نہیں بن سکے گا شیئن کچھ بھی ولا یقبلو اور نہ قبول کیا جائے گا منہ اس سے شفاعت کوئی سفارش والا یؤخذو اور نہ لیا جائے گا منہ اس سے عدل کوئی معاوضہ والا اور نہ ہم وہ ینصرون اور نہ اس دن کوئی ان کی مدد کی جائے گی اب اللہ تعالیٰ ایک مکمل چارج شیٹ ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اور جب ہم نے نجات دی تھی تم کو من آل فرعون فرعون سے اس کی آل سے اس کی قوم سے یسومونکم جو کہ تمہیں دکھ دیتے تھے سوا دکھ یا تکلیف بری العذاب عذاب یذبحون اور وہ ذبح کر دیتے ابناکم تمہارے بیٹوں کو ویستحیون اور وہ زندہ رکھتے تھے حیات دیتے تھے نساکم تمہاری عورتوں کو اب آپ یہاں پہ دیکھیں کیا خوبصورت انداز اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا کہ مردوں کے لیے بیٹوں کا ورڈ استعمال کیا اور لڑکیوں کے لیے عورتوں کا ورڈ استعمال کیا اس کی وجہ کیا تھی کہ ان کو احساس دلایا کہ جہاں پہ ایک آپ یوں سمجھ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک باپ اور بیٹے کی جو شفقت کا ورڈ ہے بیٹا تو یہ بتایا گیا کہ تمہارا جو آل فرعون تھے وہ تمہیں کیا تکلیف دیتے تھے بری کہ وہ تمہارے بیٹوں کو مار دیتے تھے اور اسی طرح سے ان کی غیرت کو للکارا عورت کا نام لے کر کے اور وہ زندہ چھوڑتے تھے یقیناً وہاں پہ بچی ہی کی بات ہو رہی تھی لیکن یہاں پر ایک بڑی اشارہ کیا گیا کہ دیکھو یہ تمہاری غیرت کا معاملہ تھا کہ کس طرح سے اللہ نے تم کو نجات دی وفی ذالک اور اس میں بلاؤن آزمائش تھی بلاؤن یعنی کہ مبتلا سے یہ ورڈ نکلا نا مبتلا کیا ان کے بلاؤن آزمائش سی مین سے ربکم تمہارے رب کی طرف سے عظیم بہت ہی بڑی وہ اس فرقنا اور جب فرقنا ہم نے پھاڑ دیا فرقنا ہم نے پھاڑ دیا بکم تم پر البحرا بحر یعنی کہ دریا فانجیناکم بس ہم نے نجات دی تم پر البحرا دریا فانجیناکم بس ہم نے نجات دی تم کو واغرقنا اور ہم نے ڈبو دیا اعلی فرعون آل فرعون کو وانتم تھے تم تنظرون اس واقعے کو دیکھ رہے تھے اب اللہ تعالیٰ نے ان کو اس واقعے کی یاد دلائی کہ جس میں حضرت موسیٰ کی حضرت موسیٰ کی رہنمائی میں جب یہ لوگ نکلے بنی اسرائیل اور فرعون ان کے پیچھے تھا اور اس وقت جب سامنے دریا آ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا اس دریا پہ مارا اللہ کے حکم سے اور اس میں راستہ بن گیا اور اس کے بعد وہ لوگ جو ہے اس دریا کو پار کر گئے اور اس کے پار کرنے کے بعد جب فرعون اور اس کا لشکر جب دریا میں اتر گیا ان کے پیچھے پیچھے تو اس کے بعد پانی نے اپنے آپ کو برابر کیا اور اس کے بعد وہ وہاں پر اللہ نے ان کو غرق کر دیا تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بارے میں تفصیل سے ایک ایک پوائنٹ جو ہے اپنی نعمتوں کا اپنی ان کی غلطیوں کا اب آگے ہم پوری تکرار اس کی دیکھیں گے کہ کس طرح سے بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ مخاطب کر رہے ہیں ان کے تمام معاملات کو اللہ تعالیٰ یہاں پہ پیش کر رہے ہیں اور ہمیں مسلمانوں کو ساتھ ساتھ یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو جو غلطیاں بنی اسرائیل سے ہوئی تھیں وہ غلطیاں بنی اسماعیل سے نہیں ہونی چاہیے وہ غلطیاں مسلمانوں سے نہیں ہونی چاہیے آج ان کو جس وجہ سے تنزلی کی جا رہی ہے اگر مسلمان بھی یہی کام کریں گے تو کل مسلمانوں کو بھی اسی طرح سے تنزلی دے دی جائے گی کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انصاف پسند ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی جس قوم کو بہترین امت کے طور پہ وہ اللہ تعالیٰ چنتے ہیں تو ان کو کچھ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں ہم یہاں پر کچھ خاص مدت کے لیے آئے ہیں اور اس کے بعد ہر شخص جو ہے وہ اپنے اعمال کے بدلے میں رہن رکھا ہوا ہے اور اس کے بعد انسان کو وہی کچھ ملے گا لیس الانسان الا ما سعی جس کی وہ کوشش کرے گا تو اب ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کی پوری چارج شیٹ پیش کی جا رہی ہے اور مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر کہیں پہ ہم میں یہ غلطیاں موجود ہیں تو فوری طور پہ ہم اللہ کے آگے رجوع کریں اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں اللہ تعالیٰ سے ہم کرم کی بھیک مانگیں اور اس کے بعد یقیناً جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو عروج عطا کرتا ہے تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے جیسے 1000 سال پہلے حکومت کی آج بھی مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے یہی حکومت جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں تو یہاں پر ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اپنی سیشن کے اختتام پہ
अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो उस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है। लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या दो का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।